अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जाबिर बेग। आप देख रहे हैं बेग टीवी। नाज़रीन, हमेशा की तरह आज भी हम एक बहुत अहम इशू पे मुख्तसर सा प्रोग्राम लेके आए हैं और ये मौजू है पाकिस्तान के अंदर कई सालों से जो हरासमेंट के केसेस हो रहे हैं, जो ख़वातीन के साथ, बच्चों के साथ, बच्चियों के साथ जो ज़्यादती होती है, उसके बाद उनको कत्ल कर दिया जाता है। इस तरह के जो केसेस हैं वो बेशुमार होने शुरू हो गए हैं और उसकी रोकथाम के लिए किसी किस्म के कोई जो अमली इक़दामात हैं वो देखने में नज़र नहीं आए पिछले कई सालों से। तो अभी हालिया दिनों में भी आपने देखा मोटरवे के ऊपर, लाहौर मोटरवे के ऊपर जाते हुए एक खातून के साथ जो उसकी इस्मत ज़री की गई, उसको लूटा गया, उसके पैसे लूटे गए, उसके बच्चों के सामने जो उसको जुल्म का निशाना और दरिंदगी का निशाना बनाया गया, वो आजकल पूरी दुनिया के अंदर एक बदनामी का बायस बना हुआ है। उसी के ऊपर हम बात करेंगे और हम इस पे बात करेंगे कि हमारे इस तरह के केसेस के बाद जो अमली इक़दामात उठाने चाहिए थे तमाम गवर्नमेंट्स को जो पिछली गई हैं, उन्होंने आज तक इसके ऊपर कोई सख्त कानून क्यों नहीं बनाए, सख्त सज़ाएँ क्यों नहीं दी गई। मेरे साथ जो मेहमान हैं इस पे बात करने के लिए, उनमें मेरे साथ हमारे सीनियर सहाफ़ी जर्नलिस्ट हैं लंदन से मुबीन चौधरी साहब मेरे साथ हैं। पाकिस्तान प्रेस क्लब यूके के ये बानी भी हैं और मौजूदा सदर भी हैं। मुबीन साहब, आपका बहुत शुक्रिया। मेरे साथ एक्टिविस्ट, सोशल एक्टिविस्ट हैं रहीला, पहले भी बहुत सारे प्रोग्रामों में मेरे प्रोग्रामों का हिस्सा रह चुकी हैं, बहुत अच्छा बोलती हैं। रहीला, आपका शुक्रिया। और मेरे साथ मुफ्ती शफीक साहब पाकिस्तान से मौजूद हैं, आपका भी बहुत शुक्रिया। हम जो शरई जो इसके मतलब जो अहकामात हैं, ऐसे जो हादसात पेश आते हैं उन पे उनकी राय जानने के लिए हमने उनको भी ज़हमत दी है, आपका भी बहुत शुक्रिया। मैं पहले मुबीन चौधरी साहब से जानना चाहूँगा, आप इस तरह के तमाम मामलात पे, इस तरह के तमाम इश्यूज़ पे आपकी बड़ी गहरी नज़र होती है। मुबीन साहब, आप बताइएगा कि ये पाकिस्तान में जो अभी मौजूदा जो वाक़या हुआ और जो पिछले जो तमाम वाक़यात हुए हैं, उन तमाम को देखते हुए आप क्या कहते हैं, कहाँ पे गलतियाँ हैं, किसकी कमज़ोरी है? ये बहसीत मुआशरा हम सब भी इसके मुजरिम हैं या सिर्फ हम गवर्नमेंट के ऊपर ही लान तान करेंगे? जी बेशक, ये तो मेरा ख्याल है कि हर बंदे को बहुत ज़्यादा क्लियर है कि गलतियाँ, खराबियाँ और कोताहियाँ कहाँ पे हैं। लेकिन बहसीत मजमूई जो है वो हम बेहिसी का शिकार तो हैं। जब भी कोई ऐसा वाक़या होता है तो सारी कौम एकदम चीखती चिल्लाती जो है वो घरों से निकल आती है कि ये क्या हो गया, ये क्यों हो गया, ये जाए जी। लेकिन जैसे मामला सीधे होते हैं तो उसके बाद फिर सारे खामोश हो जाते हैं। आप देखिए, कुछ अर्सा पहले ही मासूम ज़ैनब कत्ल केस था, कौम किस तरह से इकट्ठी हुई थी, कितना शोर मचा था और उसके बाद फिर खामोश हो गए थे। इसी तरह कसूर में बहुत सारे वाक़या सामने आए, लेकिन तो ये माशरती मजमूई बेहिसी का तासुब जो है ना, ये सामने नजर आता है। और अगर मैं बतौर सहाफ़ी मैं इन सारे अवामल को देखूं तो मैं ये समझता हूँ कि ये सिर्फ और सिर्फ इसलिए है कि मुजरमों को सजाएं जो है ना वो नहीं दी जाती। उनको करारे वाकई अगर सजाएं दे दी जाएं, जो भी, मैं नहीं कहता कि एक्सट्रीम की बात हो रही है कि फांसी लगा दी जाए, ये अगर जो कानून में सजाएं मौजूद है अगर वो ही दे दी जाती तो मैं समझता हूँ कि आज ये इस तरह के वाकयात इतने तवातर से ना हो रहे होते। यहाँ होता क्या है, जिसके पास पैसा है, जिसके पास पावर है, जिसके पास धोंधाधली है, वो अपनी रिट कायम करके तो वो जो है वो बरी हो जाता है। इस केस में भी एक मुजरम के बारे में ये सुनने में आया कि कुछ अर्सा पहले वो इसी तरह के केस में मुलव्वस था और उसने सुलह कर दी, जबकि सुलह की गुंजाइश ही मौजूद नहीं है कानून में। लेकिन ये हुआ, कानून नाफज करने वाले अदारों को जागना होगा। ठीक है जी। जी मुबीन साहब, बहुत शुक्रिया आपका। बड़ा आखिरी जो जुमला है वो बड़ा पॉइंट वाला है। रहीला सोशल एक्टिविस्ट हैं आप, सोशल मीडिया पे आप बड़ी एक्टिव रहती हैं। पिछले दिनों से सोशल मीडिया पे, ट्विटर पे खास तौर पे देखा, हुकूमत को बड़ी वो कड़े हाथों लिया गया। इसमें सिर्फ हुकूमत जिम्मेदार है जो वाक़या हुआ? रहीला प्लान पे हैं? अगर रहीला में ड्रॉप कर गई है। मैं कारी साहब की तरफ चलूँगा। मुफ्ती साहब जो हैं, मुफ्ती साहब, शरई क्या अहकामात हैं ऐसे जो हादसात पेश आते हैं, अगर इस तरह ख़वातीन को, बच्चियों के साथ ज़्यादती की जाए, ख़वातीन के साथ ज़्यादती की जाए, तो उसके इस्लाम क्या हुक्म देता है? क्या इसमें सुलह की गुंजाइश है या
اس کی کچھ سخت سزائیں ہیں جو اسلام کی طرف سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا وعلی آل سیدنا و نبینا و مولانا محمد مبارک وسلم صلی علیہ. آپ کا، آپ کے سب پینل کا شکریہ. میری طرف سے آپ کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. جناب، اصل جو بات وہ یہ ہے کہ اسلام جو شرم و حیا کا مذہب ہے، اسلام امن کی تعلیم دیتا ہے، اسلام عزت و آبرو، عفت و عصمت کی حفاظت کرنے والا عالمگیر مذہب ہے. یہ اپنوں کی بھی بیگانوں کی بھی سب کی عزت و آبرو کی حفاظت کا درس دیتا ہے. دیکھیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں جب حاتم طائی کی بیٹی آئی تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو اس کے بھی سر کو اپنی وحی والی چادر سے ڈھانپ دیا. فرمایا بیٹی تو سب کی بیٹی ہوتی ہے، عزت اور آبرو سب کی ایک جیسی ہوتی ہے. اسلام تو ہمیں یہ درس دیتا ہے. تو جناب اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ جس وقت تک قانون مضبوط نہیں ہوگا اور جس وقت تک قانون کی بالادستی نہیں ہوگی، جس وقت تک اسلام کو نافذ نہیں کیا جائے گا، تب تک یہ معاملات حل ہونے والے نہیں ہے. اسلام چور چوری کرے تو اس کا ہاتھ کاٹ دو، تو زنا کرنے والے زانی کو اگر شادی شدہ ہے تو اس کو سنسار کر دیا جائے، اگر وہ غیر شادی شدہ ہے تو اس کو کوڑے لگائے جائیں، تاکہ معاشرے سے یہ برائی اور بد امنی کی جو جڑ ہے یہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے اور معاشرہ امن و سکون کا گہوارہ بن جائے. تو جو مجرم ہے اس کو قرار واقعی سزا دینی چاہیے، اسے عدالت کے کٹہرے میں لانا چاہیے، اسے قانون کا سامنا کرنا چاہیے. حکومت کو اپنی ریٹ قائم کرنی چاہیے. جب تک حکومت اپنی ریٹ قائم نہیں کرتی تب تک معاشرہ امن کا گہوارہ نہیں بن سکتا. ہم ریاست مدینہ کا نعرہ تو لگاتے ہیں، لیکن ہمیں ریاست مدینہ کے قوانین کو بھی لاگو کرنا پڑے گا اپنی ذات پر، معاشرے پر. جب تک اس کو لاگو نہیں کریں گے تب تک یہ جرائم ختم ہونے والے نہیں ہے. کسی بھی قسم کی سفارش ہو، کتنے بھی مضبوط ہاتھ ہوں، لیکن قانون سب سے مضبوط ہوتا ہے، حکومت سب سے مضبوط ہوتی ہے. جب تک یہ مضبوط ہیں تو پھر معاشرے میں کوئی کتنا بھی مضبوط ہو وہ ان سے مضبوط نہیں ہو سکتا، وہ جرم کی طرف وہ قدم نہیں بڑھا سکتا. جب حکومت مضبوط ہوگی، جب قانون کی بالادستی ہوگی، جب اسلام اور شریعت کے قانون کے مطابق مجرموں کو کٹہرے میں لا کے انہیں انجام سے دوچار کیا جائے گا، تب تک کوئی شخص ایسی حرکت کا ارتکاب نہیں کرے گا، نہ اس کے بارے میں سوچ سکے گا. ٹھیک ہے مفتی صاحب، مجھے یہاں پہ ایک چھوٹا سا بریک لینا ہے. بریک کے بعد رحیلہ ہمیں دوبارہ سے جوائن کریں گی اور پھر اس پروگرام کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. تھینک یو جی. ویلکم بیک. رحیلہ نے ہمیں دوبارہ سے جوائن کیا ہے. میں رحیلہ کو کچھ جوابات جو مفتی صاحب نے دیے، جو مبین چودھری صاحب نے دیے، میں وہیں دوبارہ سے شارٹلی ریپیٹ کروں گا. رحیلہ، آپ سوشل ایکٹیوسٹ ہیں. پچھلے دنوں سے آپ نے دیکھا کہ تمام تر جو ٹویٹر کے جو لوگ ہیں ان میں بیشتر جو لوگ ہیں وہ حکومت کے اوپر زیادہ لان تان کر رہے ہیں. حکومت کی جو اقدامات ہیں ان کے اوپر جو ہے وہ تنقید زیادہ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. مبین چودھری صاحب نے کہا کہ جو لوگ طاقتور ہیں وہ اس طرح کے کام کر کے، اس طرح کے جرم کر کے وہ قانون سے بچ جاتے ہیں. مفتی صاحب نے کہا کہ جب تک سخت قانون نہیں ہوں گے، جب تک سزائیں نہیں دی جائیں گی، سرے عام نہیں ان کو لٹکایا جائے گا، تب تک جو ہے ایسے جو جرائم ہیں ان پہ قابو نہیں پایا جا سکتا. آپ کچھ ایڈ کرنا چاہیں گی؟ کیا کہیں گی؟ جی، میں بین صاحب کی بات کو سیکنڈ کرنا چاہوں گی اور مفتی صاحب کی بات کو بھی. تو جب ریاست کوئی کام کرنے کی کوشش کرتی ہے تو سب سے پہلے ہی اس کو ہماری عدالتیں روکتی ہیں، پھر ہماری اسلامی شرعی قوانین اس بات کی اجازت نہیں دیتے ہیں. اسلامی معاشرہ ہے، اسلام کے منافی سزائیں نہیں دی جا سکتی. اور رہا سوال، جب تک مبین صاحب نے کہا کہ طاقتور کو چھوٹ مل جاتی ہے، تو جی اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. چاہے وہ کسی سیاسی پارٹی کے لوگ ہوں، چاہے وہ کسی بیوروکریسی سے تعلق رکھتے ہوں، یا چاہے عامی سے.
آپ دیکھیں احتساب کا نعرہ ہماری حکومت لے کر تو آئی تھی، لیکن احتساب کا عمل اس طرح سے نہیں ہوا، ٹھیک ہے، لوگ بچ جاتے ہیں. یہ تو ایک متاثرہ خاتون ہے نا، چلیں جی گھر بار اچھا ہے، ڈیفینس سے ان کا تعلق ہے، میں خود ڈیفینس میں ہوں، مجھے پتا ہے یہاں کے لوگوں کے رہن سہن ہر طرح سے. لیکن جو سیم ڈے پہ تونسا شریف میں ایک ماں کو بچوں کے سامنے زیادتی کا نشانہ بنایا گیا، اس کے لیے ہم نے اس طرح سے بھرپور آواز نہیں اٹھائی. ٹھیک ہے، بہت سارے ایسے کیسز ہیں جن پر آواز اٹھائی نہیں جاتی، لوگ شرم محسوس کرتے ہیں، ہر کوئی کسی نہ کسی ذریعے سے وکٹم بنا ہے. تو یہاں پر صرف بیٹی ملک کی بیٹی ہے، چودھری کی بیٹی ہے، جو ان کی بیٹی ہے وہ صرف ان کی بیٹی ہے، باقی ساری عورتیں ان کے لیے گوشت کی دکان ہے. آئی ایم سوری ٹو سے، لیکن یہ ہمارا ایک معاشرہ ہے. ہمارے علماء کو چاہیے کہ حکومت پر زور دیں. ٹھیک ہے، اسلام میں کون سی سزائیں نہیں ہیں؟ اسلام ہی تو بہترین نمونہ ہے انصاف کا، مطلب ظلم کے خلاف کا. آپ کو اسلام صرف تب یاد آتا ہے جب دیت دینی ہو ریمن ڈیوڈ جیسے انسان کو. اسلام ہمیں تب ہر کسی نے اپنے اپنے لیے اسلام کے معنی رکھ دیے ہوئے. اور قانون کیا ہے؟ پیسہ دو جان چھڑاؤ. اس میں آپ نے بہت سارے کیسز دیکھے ہیں، اس کو سزا ہوئی ہے. آپ کے سامنے ملک احمد، یہ جو ملک سعید صاحب ہیں جو قصور واقعہ ہوا ہے، ان کو سزا ہوئی ہے. جتنا بڑا مجرم ہوگا اس کی پوسٹ اتنی اچھی ہوگی. گزشتہ دنوں ایک جیل سے عورت کی ویڈیو جاری ہوئی، آج دیکھیں، مطلب جتنا بڑا ریپسٹ ہوگا، جتنا بڑا مجرم ہوگا، جتنا بڑا کرپٹ انسان ہوگا، وہ آپ کو اسمبلی میں یا اعلیٰ ترین عہدوں پہ ملے گا. تو یہ انصاف یہاں ناپید ہو چکا ہے. لیکن پھر بھی پی ٹی آئی گورنمنٹ میں ایک چھوٹی سی چیز جو مجھے ہوپ نظر آتی ہے نا، یہاں آواز سنی جاتی ہے، آواز کو دبایا نہیں جاتا. ٹھیک ہے، اس بات سے میرے خیال سے بہت سارے لوگ اعتراض کریں گے. یہاں پر معاملہ ہائی لائٹ ہوتا ہے، چاہے وہ خان صاحب کی زندگی سے ریلیٹڈ ہو، ان کے فیصلوں سے ریلیٹڈ ہو، چاہے وہ کابینہ کے لوگ وزراء سے ہو، چاہے وہ کسی بھی وزیر سے ریلیٹڈ ہو. تو سب سے پہلے تو اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے درندے ہیں جو اس بل کو پاس ہونے ہی نہیں دیتے. اور جو سزا ابھی خان صاحب نے اپنی اظہار کیا ہے کہ اس کو، یہ آپ دیکھیے گا یہ ممکن نہیں ہو سکتا. سب سے پہلے تو ہمارے علماء راستہ روکیں گے، معذرت کے ساتھ سب سے پہلے ہمارے علماء راستہ روکیں گے کہ جی یہ اسلام کے منافی سزا یہ نہیں ہو سکتی. تو پھر آپ ایک اسٹرانگ قسم کا قانون لے کر آئے نا، سنسار کریں قرآن و حدیث کی روشنی میں. جو گنہگار، جو جنسی بھیڑیا درندہ پایا جاتا ہے، نہ کہ دوسرے لوگ اس کا فائدہ اٹھائیں. ٹھیک ہے، آپ سائنس کو بھی رکھیں، ڈی این اے کرا دیں، پھر اس کو سرے عام سنسار کریں. آپ 1 2 4 واقعے ایسے کر دیں، دیکھیں جرائم میں کتنا ان کو کمی پیشی ملتی ہے. ٹھیک ہے رحیلہ، آپ کا پوائنٹ آ گیا. مبین چودھری صاحب کو دوبارہ دوں گا. مبین چودھری صاحب، آپ یہ رحیلہ کی بڑی تلخ قسم کی باتیں آپ نے سنی. یہ کیا ہمارے جو خبریں پیش کرنے والے لوگ ہیں، جو صحافی حضرات ہیں، وہ بھی کوئی کسی بڑی فیملی کی کوئی خاتون ہے تو اس کا کیس سامنے لاتے ہیں؟ چھوٹے موٹے کیسز کو تو وہ بھی سامنے لاتے ہیں، کیا ایسا نہیں ہے؟ ارے نہیں بے صاحب، میں رحیلہ صاحبہ کی باتوں سے اس لیے متفق ہوں کہ یہ پاکستان میں سوشل ایکٹیوسٹ ہیں، گو ان کی باتیں تلخ ہیں لیکن حقیقت پر مبنی ہیں. ہوتا یہ ہے کہ ہم جرنلسٹ جو ہیں، ہمارا تو کام ہی خبروں کو سامنے لے کے آنا ہے. ہم تمام تر خبریں، چاہے وہ چھوٹی ہے، بڑی ہے، درمیانی ہے، کیسی بھی ہے، ہمارے لیے وہ نیوز ہے. کیونکہ اگر ایک نہیں دے گا یا 2 نہیں دے گا تو اسے مسنگ پڑ جاتی ہے. اس وجہ سے ہم تو خبریں دیتے ہیں. اب ہوتا یہ ہے کہ عوام اس کو کس طریقے سے لیتی ہے. آج کل سوشل میڈیا بہت تیز ہے. جب کسی کو سوشل میڈیا پہ نظر پڑ جاتی ہے اور کسی گروپ کو اس کی بنت پڑتی ہے تو وہ جب اس کا ٹرینڈ چلاتے ہیں تو یہ خبر بڑی تیزی سے پھیلتی ہے. پھر تو یہ نہیں کہا جا سکتا کہ جرنلسٹ اپنا جو ہے نا وہ کام نہیں کر رہے. اگر کوئی کام نہیں کر رہا تو وہ قانون نافذ کرنے والے ادارے، میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ عوام کو اپنی طاقت کا جو ہے وہ اظہار کرنا ہوگا اور حکومت کو بتانا ہوگا کہ ان کی طاقت جو ہے وہ عوام ہے. اگر عوام کو انصاف نہیں ملتا، انہیں در در کی ٹھوکریں کھانی پڑتی. دیکھیں پاکستان میں انسان عزت کے لیے جان بھی دے دیتا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ تو زندگی اور موت کا کھیل ہو گیا. تو عوام کیوں نہیں ایک ہی دفعہ سڑکوں پہ نکل آتے اور کہتے ہیں کہ اس طرح کے کبھی فیل کے اوپر ایک ختمی چیز آئے کہ اس جو بھی ثابت ہو جائے کہ اس نے یہ کبھی حرکت کی ہے، اسے 72 گھنٹے کے اندر اندر سزا دینی چاہیے. جب سزا کا تصور یہ ہوگا، ڈر ہوگا، تو میں سمجھتا ہوں تبھی یہ والا کام ختم ہو سکتا ہے. اس کے بغیر کچھ بھی کرنے
ये मुमकिन नहीं है जी। तो मुबीन साहब मैं चाहूँगा कि जो असम्बलियों के अंदर जो लोग बैठे हुए हैं उस पे रहीना साहबा ने कहा कि बड़े मसाइल पेश करते हैं, वो लोग बिल को पास नहीं होने देते ऐसी सज़ाओं के। दूसरे नंबर पे उन्होंने रहीना साहबा ने उलमा की तरफ भी इशारा किया है कि उलमा भी ऐसी सख्त सज़ाओं के सामने आड़े आ जाते हैं, उनकी जबान बन जाते हैं, ऐसा है? नहीं देखिए, जी रहीला ने वो खान साहब की मखसूस सजा के हवाले से कहा है, वरना तो मैं उस दिन से देख रहा हूँ कि उलमा किराम तो कह रहे हैं कि ऐसे जो जुर्म है तो सजा जो है वो बनती है, वो मौत की सजा देने में हर्ज कोई नहीं है। आपका इस्लाम जो है वो ऐसे शख्स को तो संसार करने का कहता है, तो संसार करने का मतलब मार देना है। तो रहीना साहबा की जो बात थी वो खान साहब की जो मखसूस एक सजा के हवाले से है कि उसको देखना जो है वो जरूरी है। ठीक है। तो ये अगर एक दफा फैसला कर लिया जाए तो मेरा ख्याल है वक्त आ गया है कि हुकूमत को इस पर ठोस इकदाम लेना होगा और कोई फैसला करके तो उसे इम्प्लीमेंट कर देना चाहिए। जी ठीक है। मुफ्ती साहब की तरफ आऊँगा। मुफ्ती साहब, इस्लाम इसकी सख्त सज़ाओं का हुक्म देता है, ऐसे बहुत सारी मसाले हमारे पास मौजूद होंगी, आप हमें अगर बताएं आपके ज़हन में है। दूसरा ये बताएं कि उलमा जो हैं उनको सबसे आगे होना चाहिए, ऐसे मामलात में बहुत बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना चाहिए, उनको अपने ऐसे मौक़ों पे जो है वो फतवे जो दूसरे मामलात में वो देते हैं, इस तरह के मामलात में भी उनको बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना चाहिए, सड़कों पे आना चाहिए, आवाम को उनको अवेयरनेस देनी चाहिए, उनको जगाना चाहिए। ये उलमा का काम नहीं है? जी बिल्कुल, आपकी बात बिल्कुल ठीक है, मैं आपकी बात से इत्तेफाक करता हूँ। देखिए, रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चोरी करने वाले को भी सजा दी, अगरचे कि उसके लिए एक मजबूत सिफारिश आई। ये मशहूर ज़ुबाने ज़द आम वाक़या है कि जब उस चोरी करने वाली औरत के लिए मजबूत बड़े घर की औरत थी, सिफारिश पेश की गई तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने उसको रिजेक्ट कर दिया। और इसी तरह जना के हवाले से भी कितने मामलात रसूल पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में पेश हुए, रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन पे हाथ नाफिज की। असल में इस्लाम ये चाहता है कि मुआशरे से बुराई का खात्मा हो जाए। लिए कुरान पाक में जो रब्बुल आलमीन है, जो सारी कायनात का मालिक है, उसने एक निज़ाम इंसानों को दे दिया कि चोर चोरी करे उसके हाथ काटो, दूसरे लोगों को इबरत हो जाएगी, वो इससे बाज आ जाएंगे। जानी जना करे तो उसको उसकी सदा दे दो, दूसरे लोग उससे इबरत पकड़ के बाज आ जाएंगे। रही बात के उलमाए किराम, तो उलमाए किराम मिंबर व मेहराब से अपना ये मनसब अदा कर रहे हैं, वो सदाए एहतजाज भी बुलंद कर रहे हैं, वो हुकूमत से भी कहते हैं कि माशरे को दुरुस्त समत पे चलाया जाए। मिसाल के तौर पे मैं एक बात आपके सामने वक्त को मद्देनजर आके अगर मुझे इजाजत दें जी तो मैं ये करूं जी कि इसमें मीडिया का बहुत अहम किरदार है। देखे ना कि ये जैसे बिजनेस एडवर्टाइजमेंट के हवाले से ये बात की जाती है कि जो दिखता है वो बिकता है। ठीक है। तो हमें ड्रामों में हमारी नस्ल की जो तरबियत की गई है, तो वो यही तरबियत की गई जो वाकयात आज हमारे साथ पेश आ रहे हैं। अभी खान साहब ने टीवी पे जो तुर्की ड्रामा का ये ड्रामा प्ले करवाया है अर्तुगरुल गाजी, उसका असर आप देख लें कि हमारे बच्चे बच्चे तलवार लेके गलियों में वो घूमते नजर आते हैं, वो हई अल्लाह के नारे लगा रहे हैं, अल्लाह अकबर के नारे लगा रहे हैं। यानी मीडिया जो हमें दिखा रहा है वो नस्ल उसको कबूल कर रही, अच्छा दिखा रहा है तो अच्छा कबूल कर रही, बुरा दिखा रहा है तो बुरा कबूल कर रही है। तो खान साहब का ये इकदाम अच्छा था, उन्होंने एक अच्छा ड्रामा प्ले किया और लोगों ने उससे दीनी तालीमात को हासिल किया, अपने कल्चर को जाना। अगर ऐसे ही कोई ड्रामे इस्लामी जिसमें सजाओं का इतलाक किया गया हो अगर मीडिया पे चला दिया जाए तो नई नस्ल को इससे अवेयरनेस हासिल हो जाएगी और इंशाल्लाह मुआशरा इससे सबक हासिल करता चला जाएगा। मुझे उम्मीद है कि मीडिया के जरिए और मस्जिदों के जरिए, मिंबर और मेहराब के जरिए अगर मजबूत तरीके से इस पे आवाज बुलंद हो जाए तो इंशाल्लाह इनकलाब आ सकता है, तब्दीली आ सकती है। और दूसरी वही आखिरी बात कि हुकूमत मजबूत हो, कानून की बालादस्ती हो, तो फिर कोई कितना भी मजबूत बड़ा हो उसकी कानून और हुकूमत के सामने कोई
ये ताकत चलने वाली नहीं है। इसकी बहुत सारी मिसालें माजी में हमारे सामने है कि जो लोग कितने भी ताकतवर थे, जिस वक्त ऑपरेशन किया गया हुकूमत ने बहुत से ताकतवरों को उन्होंने अंजाम से दो चार किया। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमारी हुकूमत को मजबूत करे, कानून की बालादस्ती करे, उन्हें मजबूत इक़दाम उठाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन आमीन। रहीला, आप क्या कहेंगे? आपका आखिरी पॉइंट लेना चाहूँगा। क्या कहेंगी कि अब इसमें पुलिस का किस हद तक कसूर था, ये बताइएगा कि पुलिस की जो वहाँ पे जो नफरी थी, उन्होंने बर वक्त ऐसे मौके पे उनकी जो ख़ातून जो है उनकी हेल्प नहीं की, कि ऐसा बिल्कुल ये हकीकत के करीब है, या फिर ये सिर्फ पुलिस को जो पहले से ही बदनाम है उसको मज़ीद बदनाम करने की कोशिश है? दूसरा ये बताएं कि अदालतें जो हैं वो ऐसे दोबारा से जो ऐसे वाक़यात पेश आते हैं उसकी ज़िम्मेदार अदालतें नहीं, जो पहले मुजरमों को छोड़ देती हैं और बाद में फिर ऐसे केसेस जो हैं वो बढ़ते चले जाते हैं। पुलिस के जहाँ तक अभी तक के शक व शुबहात है वो पुलिस की तरफ से तो दूर कर दिए गए, क्योंकि मुतासरा खातून के साथ जिस तरह उन लोगों ने अपनी टीम को भिजवाया, ये एक अलग बात है कि पुलिस हमेशा की तरह देर से पहुंची, वाक़या होने के बहुत बाद ये देर से पहुंची, ये एक गफलत है। दूसरी तरफ CCPO साहब का बयान, वो एक बयान, मैं उसको इसलिए बुरा नहीं कहती, वो एक वक्त बुरा था, उन्हें इस तरह के अल्फाज उस वक्त पे नहीं करने चाहिए थे। सेकंड ये है कि पुलिस ही की मदद से सारे शवाहिद वगैरह इकट्ठे हुए और उसको वज़ीर आला की निगरानी में मंतकी अंजाम की तरफ पहुंचाया जा रहा है। 72 घंटों के साथ जबरदस्त उन्होंने काम किया है। अब देखना ये है कि अदालतें इन मुजरमान को कितनी छूट देती हैं। असल में हमारे यहाँ जो सही फुकदान है ना अदल का, हमारी अदालतें हैं। अगर हुकूमत किसी को पकड़वा देती है ना चाहते हुए भी, पुलिस वाला कोई अच्छा इंसान हो ड्यूटी पर, या खौफ खुदा या बेटी रखने वाला, तो उसके दिल में दर्द हो, वो FIR काट भी दे, इन्वेस्टिगेशन भी कर दे, चालान पेश हो भी जाए, तो हमारी अदालतें छोड़ देती हैं। तो सबसे ज्यादा बुरा किरदार जो है कानून का, सही जो चेहरा मस्त चेहरा है, मुजरमान को छोड़ देती हैं। जिस तरह इसी केस में हुआ, उस मुजरिम को उन्होंने रिहा कर दिया जमानत पर या जिस तरह भी, और उसने दोबारा आके वही काम किया। तो ये बड़ा ही एक तकलीफ दे बात है। अकेली औरत घर से निकलती है, मैं निकलती हूँ, बाकी औरतें निकलती हैं, बहुत सारी ऐसी खवातीन हैं जिनका बाप नहीं है, भाई नहीं है, उन्हें काम भी करना है, उन्हें घर वालों को देखना है, कोई इमरजेंसी हो जाए उन्हें निकलना पड़ता है। तो CCPO साहब ने उस वक्त की मुनासबत से जुमले ठीक अदानी के बारे में उन्होंने उस पर माफी मांग ली है। लेकिन असल सवाल ये है कि ये बिल पास होना चाहिए और इसमें जरूर कानून नाफिज होना चाहिए, सख्त से सख्त सजा होनी चाहिए। हम लोग तो इसको हमेशा से मत करते हैं, वीडियोस भी बनाते हैं, सोशल मीडिया के बहुत सारे लोग ट्रेंड भी करते हैं, आवाज भी उठाते हैं। ठीक है। सेम डे कारी साहब की बात को मैं जवाब देना चाहती हूँ कि कारी साहब, मीडिया की आपने जो बात की वो बिल्कुल ठीक है दूसरी, लेकिन इसमें हमारे उलमाए दीन का क्या रोल है? सिवाय मतलब आप फतवा देने के या सिर्फ नमाज अजान या जमात के लिए नहीं, बहैसियत एक मुआशरा, एक आलम दीन को किस तरह का होना चाहिए। जिस तरह हम लोग सब बड़ी इज्जत करते हैं अल्लामा तारिक जमील साहब की, उन जैसे किरदार के उलमा कब आगे बढ़ेंगे जो डंके की चोट पे गलत को गलत कहेंगे, सही को सही कहेंगे। उलमाए दीन आज लकीर फेर दें कि इनको संसार करो, इनको मारो पकड़ के। मैं नहीं समझती कोई मुसलमान भी पीछे होगा। तो उलमा का इस्लामी माशरा है, उलमा का रोल बहुत स्ट्रॉन्ग है, हमें इनसे सीखना है। सिर्फ ये नहीं सीखना कि तलाक के बाद रुजूनी के बगैर या आप किसी भी तरह वापस नहीं जा सकते या दियत देने के लिए, या मतलब इस तरह के फतवे नहीं सिर्फ चाहिए। उलमाए दीन को आगे बढ़कर हुकूमत पर जोर देना चाहिए कि इसको इस्लाम के मुताबिक सजा दी जाए। सही, बस मेरा यही कहना था। इस्लाम के मुताबिक सज़ाएं देनी चाहिए। मुफ्ती साहब ने भी यही कहा कि इस्लाम के मुताबिक सज़ाएं देनी चाहिए और सख्त से सख्त सज़ाएं होनी चाहिए। और ऐसे जराइम को तभी रोका जा सकता है कि जब हमारे लोग सामने आए, खुल के सामने आए, उनको सज़ाएं हों और वो सज़ाएं देखें। उसके बाद फिर ये
جو جرائم ہیں ان کو روکا جا سکتا ہے. میں آخر میں ایک چھوٹا سا میسیج مبین چودھری صاحب کے جو ہے وہ چونکہ لائن ڈراپ ہو چکی ہے، ان کو کوشش ہم کر رہے ہیں دوبارہ سے لائن پہ لینے کی، ان کا آخری میسیج لوں گا. آپ دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ، آپ نے ٹائم دیا. رحیلہ آپ کا شکریہ، مفتی صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ، آپ نے بھی ہمیں دین کی باتیں بتائیں. اللہ کرے کہ ہمارا ملک جو ہے، ہماری گورنمنٹ جو ہے وہ ایسے قوانین کو بنانے میں کوئی شرم محسوس نہ کرے، سخت سے سخت سزائیں ہوں، اور تاکہ ہمارے ملک کے اندر سے یہ جو چیزیں بدنامی کا باعث بنتی ہیں ان سے ہمیں ہمیشہ کے لیے چھٹکارا مل سکے. آپ لوگوں کا بہت شکریہ. اللہ حافظ. تمام مہمانوں کا بہت شکریہ. مبین چودھری صاحب کی لائن ڈراپ ہو گئی تھی، ان کا میسیج ہمیں آ چکا تھا جو فائنل میسیج تھا. میسیج یہی ہے پوری قوم کے لیے، دیکھنے سننے والوں کے لیے، وہ یہ کہ قانون کو سخت بنائیں، اپنی عدالتوں کو سخت بنائیں، اپنے قوانین کو وہ ایسا بنائیں کہ تمام کوئی چھوٹا ہے، کوئی بڑا ہے، کوئی کالا ہے، کوئی گورا ہے، اس بنیاد پر آپ بلا تفریق جو ہے وہ قانون کا جو ہے اطلاق کریں. تمام قانون جو ہے وہ سب پر ایک جیسا لاگو ہونا چاہیے، اور سزائیں ایسے معاملات میں جلد از جلد ہونی چاہیے. آپ نے زینب کا کیس دیکھا، وہ بھی اس کیس کو بھی لٹکایا گیا، اور مجرم کو سر عام پھانسی دینے کے بجائے اس کو بڑی دیر کے بعد اس کو سزا دی گئی. اور بعد میں جتنے بھی کیسز ہوئے جو سامنے آئے، بہت سارے تو ایسے کیسز ہوتے ہیں جو لوگ اپنی بدنامی کی وجہ سے وہ سامنے لانے سے ڈرتے ہیں، گھبراتے ہیں، اور وہ جوں کہ توں رہتے ہیں، اور مجرم جو ہے اس کو شے مل جاتی ہے اور وہ مزید ایسے جرم کرتا رہتا ہے. ہمیں سخت قانون لاگو کرنے ہیں. ہمارے علماء کو سامنے آنا پڑے گا، اپنے جمعے کے خطبات کے اندر اپنے لوگوں کو، عوام کو ان چیزوں کے متعلق بتائیں، اور اسلامی قوانین جو ہیں ان کے متعلق بتایا جائے. ایسی اویئرنیس جو ہے علماء کو دینی چاہیے، اور ان کو سامنے آنا چاہیے. سڑکوں پہ لائیں اپنے ساتھ اپنی عوام کو، اور پرامن احتجاج کے طور پر حکومت کے اوپر، اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے جو لوگ ہیں ان کے اوپر اس چیز کا پریشر ڈالیں کہ یہ قانون جو ہے وہ نافذ کیے جائیں، سزائیں سخت دی جائے، اور عدالتوں کے اوپر بھی جو ہے وہ جو پریشر ڈالا جائے کہ وہ انصاف کے تقاضوں کو پورا کرے اور جلد از جلد پورا کیا کرے. نہ کہ کیسز ایسے جو ہیں ان کو سال ہر سال لٹکایا جاتا ہے اور سزاؤں میں جو ہے وہ ڈیلے کیا جاتا ہے. تو اگر سخت سزائیں ہوں گی، تکلیف دہ سزائیں ہوں گی اور سر عام سزائیں ہوں گی، تو ایسے واقعات کو ہم 97% تک اس کو روک سکتے ہیں. ان کی روک تھام میں ہمیں کافی مدد مل سکتی ہے. اپنے میزبان جابر بھائی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.